बचत मुहिम के तहत मार्केटों के औकात कार में तब्दीली। पंजाब में दुकानें और बाजार मंगल से दोबारा रात 8 बजे बंद हुआ करेंगे। तवानाई बचत मुहिम के तहत मार्केटों के औकात कार में तब्दीली कर दी गई। पीर की रात 12 बजे से मार्केटों के औकात कार दोबारा पहले वाले टाइम पर चले जाएंगे। मंगल से पंजाब में मार्केटें, रेस्टोरेंट्स और बाजार रात 8 बजे बंद हुआ करेंगे। इससे कबल ईद उल अजहा के पेश नज़र दुकानें और मार्केटें रात 8 बजे बंद करने की पाबंदी 1 जून तक हटा ली गई थी। मार्केटों, बाजारों के औकात कार में तब्दीली का नया नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। आपको इस हवाले से बताएं कि तवानाई बचत मुहिम के तहत मार्केटों के औकात कार में तब्दीली। पंजाब में दुकानें और बाजार मंगल से दोबारा रात 8 बजे बंद हुआ करेंगे। तवानाई बचत मुहिम के तहत मार्केटों के औकात कार में तब्दीली कर दी गई। पीर की रात 12 बजे से मार्केटों के औकात कार दोबारा पहले वाले टाइम पर चले जाएंगे। मंगल से पंजाब में मार्केटें, रेस्टोरेंट्स और बाजार रात 8 बजे बंद हुआ करेंगे। इससे कबल ईद उल अजहा के पेश नज़र दुकानें और मार्केटें रात 8 बजे बंद करने की पाबंदी 1 जून तक हटा ली गई थी। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि मुल्क में महंगाई बढ़ने की शरह में इजाफे का रुझान बरकरार है। मई में महंगाई बढ़ने की 11.7% तक शरह जा पहुंची। नई 2025 में महंगाई बढ़ने की शरह सिंगल डिजिट में 3.5% थी। तफसीलात इस रिपोर्ट में। मशरिक़ वुस्ता कशीदगी के असरात। मुल्क में महंगाई के झटके बरकरार 2 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। इदारे शुमारियात की रिपोर्ट में कहा गया है कि मई 2026 में महंगाई बढ़ने की शरह 11.7% रही, जो अप्रैल 2026 में 10.9% और मई 2025 में 3.5% थी। गुज़श्ता माह शहरी इलाकों में महंगाई बढ़ने की शरह 11.7% और देही इलाकों में 11.5% रही। यूं देहात की निस्बत शहरों में महंगाई ज्यादा रफ्तार से बढ़ी। रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता साल के मुकाबले में ट्रांसपोर्ट के किराए 37% तक बढ़ गए। घरों के किराए, पानी के चार्जेस, बिजली, गैस और ईंधन की कीमतें 17% तक बढ़ीं। खाने पीने की अशिया सालाना बुनियाद पर 8% महंगी हुई। तालीमी अखराजात में 8.3% इजाफा हुआ, जबकि सेहत की सहूलियात 7.5% महंगी हुई। गुज़श्ता माह गंदुम का आटा 11.2% महंगा हुआ, जबकि गंदुम की कीमत 7.7% बढ़ी। आलू, बेकरी आइटम, गोश्त और खुश्क दूध भी महंगा हुआ। दूध, कुकिंग ऑयल और घी भी महंगी होने वाली अशिया में शामिल हैं। शहर में 3 हादसात, 4 अफराद जाँ बहक, 5 जख्मी हो गए। गजुमता स्टॉप के करीब बस की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार 2 अफराद जाँ बहक हो गए। फैसल टाउन में तेज रफ्तार मोटरसाइकिलें टकराने से एक शख्स जाँ बहक, 2 शदीद जख्मी हुए। इकबाल टाउन के इलाके में पार्किंग की दीवार गिरने से एक शख्स जाँ बहक हो गया। रिपोर्ट देखिए। लाहौर शहर में 3 हादसात, 4 अफराद जाँ बहक, 5 जख्मी हो गए। गजुमता स्टॉप के करीब बस की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार 2 अफराद जाँ बहक, जबकि एक जख्मी हो गया। जाँ बहक होने वालों की शिनाख्त साकिब और शफीक के नाम से हुई। पुलिस का कहना है हादसा तेज रफ्तारी और गफलत के बायस पेश आया। ड्राइवर को हिरासत में ले लिया गया है। लाशों और जख्मी मुनीर को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। फैसल टाउन में 2 तेज रफ्तार मोटरसाइकिलें आपस में टकरा गईं। हादसे में एक शख्स जाँ बहक, 2 शदीद जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। तर्जुमान रेस्क्यू के मुताबिक 50 साला मोहम्मद आबिद की लाश को पुलिस के हवाले कर दिया गया। मून मार्केट इकबाल टाउन के इलाके में प्लाजे की बेसमेंट में वाक़या पार्किंग की दीवार गिर गई। मलबे तले दबकर एक शख्स जाँ बहक और 2 जख्मी हो गए। रेस्क्यू एहलकारों ने 36 साला जाँ बहक काशिफ की लाश और दोनों जख्मी अफराद मुजाहिद और अमानत को जिना अस्पताल मुंतकिल कर दिया। डिफेंस में 3 अफराद पर तशद्दुद का मामला। सरकारी अफसर पर हमला करने वाले बिगड़े रईस का बाप भी आपे से बाहर। साथी से मिलकर पुलिस पार्टी पर धावा, अहलकार को तशद्दुद का निशाना बना डाला। लाहौर के इलाके डिफेंस सी में मीरजादे का सरकारी अफसर समेत 3 अफराद पर तशद्दुद के वाक़े में नया मोड़। तशद्दुद के नामजद मुलजिम मोमिन की गिरफ्तारी के लिए इन्वेस्टिगेशन पुलिस की पार्टी ने हेयर के इलाके में छापा मारा। मुलजिम के वालिद तहीम का साथी से मिलकर पुलिस पार्टी पर धावा। कांस्टेबल शान को तशद्दुद का निशाना बनाया, वर्दी फाड़ दी। पुलिस टीम ने मजीद नफरी तलब करके मुलजिम तहीम को साथी समेत गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम तहीम के खिलाफ कार्य सरकार में मुदाखलत और मुज़ाहमत की दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पुलिस डिफेंस तशद्दुद वाक़े का एक मुलजिम भी गिरफ्तार न कर सकी, जबकि पुलिस हुकाम का कहना है कि छापे मारे जा रहे हैं। जल्द तमाम मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। कैमरा टीम के साथ मुदस्सिर हुसैन, लाहौर न्यूज़। पंजाब भर में आंधी, बारिश और यालाबारी के हवाले से अलर्ट जारी। PDMA ने 2 से 5 जून के दौरान बेशतर अजला में बारिशों की पेश गोई की है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
2 سے 5 جون کے دوران بیشتر اضلاع میں آندھی اور بارش برسنے کا امکان، پی ڈی ایم اے نے کئی علاقوں میں ژالہ باری کی پیشگوئی کر دی۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق 2 سے 5 جون تک لاہور، گوجرانوالہ اور حافظ آباد، راولپنڈی، مری، گلیاد، اٹک، جہلم، چکوال، بھکر، لیا، فیصل آباد، جھنگ اور اوکاڑا میں بارش کا امکان ہے۔ سرگودا، میاں والی، شیخوپورہ، خوشاب، منڈی بہاؤدین، سیالکوٹ، ناروال اور گردونواں میں بھی بارشوں اور تیز ہواؤں کی پیشگوئی کی گئی۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے عمر جاوید کا کہنا ہے کہ تمام کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو الرٹ جاری کر دیا۔ شہری آسمانی بجلی اور گرج چمک کے دوران محفوظ مقام پر رہیں اور کھلے میدانوں یا درختوں کے نیچے ہرگز پناہ نہ لیں۔ انہوں نے کسانوں کو مشورہ دیا کہ موسمی صورتحال کو مدنظر رکھتے ہوئے فصلوں اور دیگر زرعی سرگرمیوں کے لیے حفاظتی اقدامات کریں۔ سیاحوں کو بھی شمالی علاقہ جات کے سفر کے دوران احتیاطی تدابیر اختیار کرنے اور موسمی صورتحال سے باخبر رہنے کی ہدایت کی گئی۔ پی ڈی ایم اے کا کہنا ہے کہ ممکنہ بارشوں اور تیز ہواؤں، ژالہ باری کے پیش نظر تمام متعلقہ ادارے الرٹ ہیں، جبکہ شہری بھی احتیاطی تدابیر اختیار کر کے ناخوشگوار صورتحال سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ پنجاب کا آئندہ مالی سال کے لیے ٹیکس فری بجٹ دینے کا فیصلہ، کوئی نیا ٹیکس نہیں لگے گا، البتہ ٹیکس آمدنی کا ہدف 700 ارب روپے سے زیادہ ہوگا۔ دیکھتے ہیں زاہد عابد کی رپورٹ۔ پنجاب بجٹ کی تیاری آخری مراحل میں، ذرائع کے مطابق نیا ٹیکس تو نہیں لگے گا، تاہم ٹیکسز میں رد و بدل ہوگا۔ آئندہ مالی سال میں ٹیکس وصولیوں کو تقریباً 712 ارب روپے تک رکھے جانے کا امکان ہے۔ ٹیکس آمدن میں سب سے بڑا حصہ جی ایس ٹی آن سروسز کا ہوگا۔ سروسز آن جی ایس ٹی سے 320 ارب روپے کی آمدنی متوقع ہے۔ ایکسائز ڈیوٹی سے 128 ارب روپے کی آمدنی متوقع ہے۔ اسٹیمپ ڈیوٹی اور رجسٹریشن فیس سے 90 ارب روپے کا ہدف رکھا جا رہا ہے۔ اسی طرح سیلز ٹیکس سے 82 ارب اور موٹر وہیکل ٹیکس سے 47 ارب روپے کی آمدن متوقع ہے۔ بجلی سے متعلق ٹیکس اور ڈیوٹیز 35.2 ارب روپے اور لینڈ ریونیو سے 1.7 ارب روپے کی آمدن متوقع ہے، جبکہ ٹرانسپورٹ اور مقامی حکومتوں کے لیے 550 ارب روپے سے زائد مختص کرنے کی تجویز ہے۔ کسانوں، طلباء اور مزدوروں کے لیے سبسڈی پروگرام جاری رکھنے کی تجویز دی جا رہی ہے۔ کسانوں کے لیے ٹریکٹر، سولر ٹیوب ویل، سستے بیج، کھاد کے قرضے اور سبسڈی دی جائے گی۔ طلباء کے لیے ہونہار اسکالرشپ اور الیکٹرک بائک اسکیم جاری رہے گی۔ جنوبی پنجاب کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے کم از کم 35% ترقیاتی فنڈز مختص رکھنے کی پالیسی برقرار رہے گی۔ پنجاب میں سڑکوں کے نئے میگا منصوبوں کے لیے اربوں روپے مختص کرنے کی تیاری، محکمہ سی این ڈبلیو نے مالی سال 2026-27 کے بجٹ میں روڈ سیکٹر کو دوبارہ ترجیح دینے کی تجویز دے دی۔ لاہور رنگ روڈ کے سدرن لوپ 4 سے لے کر سیالکوٹ رنگ روڈ تک بڑے منصوبے آئندہ ترقیاتی بجٹ کا حصہ بن سکتے ہیں۔ مالی سال 2026-27 کے بجٹ کی تیاری، محکمہ مواصلات و تعمیرات نے روڈ سیکٹر کے لیے بڑے ترقیاتی اہداف مقرر کر دیے۔ ذرائع کے مطابق محکمہ سی این ڈبلیو نے آئندہ مالی سال میں سڑکوں اور انفراسٹرکچر کے منصوبوں کے لیے 145 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز تیار کر لی۔ بجٹ تجاویز میں لاہور رنگ روڈ کا سدرن لوپ 4 منصوبہ نمایاں ہے۔ 18 کلومیٹر طویل یہ منصوبہ شاہکام چوک سے شرکپور روڈ تک تعمیر کیا جائے گا۔ منصوبے میں دریائے راوی پر نیا پل اور جدید طرز کا اسٹیٹ آف دی آرٹ سروس ایریا بھی شامل ہوگا۔ سدرن لوپ 4 منصوبہ تقریباً 45 ارب روپے کی لاگت سے 2 سال میں مکمل کرنے کی تجویز ہے۔ آئندہ بجٹ میں سیالکوٹ رنگ روڈ منصوبے کو بھی شامل کرنے کی سفارش، منصوبے کے لیے 50 ارب روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ لوکل روڈ پروگرام 2 کے تحت دیہی علاقوں میں نئی سڑکوں کی تعمیر اور خستہ حال شاہراہوں کی بحالی کو بھی ترقیاتی پروگرام کا حصہ بنانے کی تجویز زیر غور ہے۔ ذرائع کے مطابق گزشتہ چند برسوں کے دوران روڈ سیکٹر کے بجٹ میں نمایاں اتار چڑھاؤ دیکھنے میں آیا۔ مالی سال 2022-23 میں روڈ سیکٹر کے لیے 81 ارب روپے مختص کیے گئے۔ 2023-24 میں یہ بجٹ تاریخ کی بلند ترین سطح 147 ارب روپے تک جا پہنچا۔ 2024-25 میں بجٹ معمولی کمی کے بعد 145 ارب روپے رہا۔ مالی سال 2025-26 میں ترقیاتی فنڈز کم کر کے 120 ارب روپے کر دیے گئے۔ یوں 2 برسوں میں مجموعی طور پر 27 ارب روپے کی کمی ریکارڈ کی گئی۔ محکمہ سی این ڈبلیو نے موقف اختیار کیا ہے کہ بڑھتی ٹریفک، صنعتی اور تجارتی سرگرمیوں اور بین الاضلاعی رابطوں کے لیے جدید سڑکوں کا جال ناگزیر ہو چکا۔